आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। पाकिस्तान में सियासी गर्मा गर्मी के माहौल में कमी नहीं आ रही और अगले हफ्ते इसमें मजीद इजाफा मुतवक्के है, जबकि यके बाद दीगरे हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अपोजिशन की जमात जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन जलसों के लिए इस्लामाबाद पहुंचेंगे। आज इस्लामाबाद इंतजामिया ने JUI फे को सिर्फ परसों यानी 26 मार्च के लिए कश्मीर हाईवे से मुनक़ा ग्राउंड में जलसा करने की इजाज़त दी है, जबकि उनकी तरफ से 25 मार्च यानी कल के से लेकर 3 अप्रैल तक धरने की दरख्वास्त दी गई थी। ज़िला इंतजामिया ने NOC में कहा है कि JUI फे को 38 शराइत के तहत जलसा करने की इजाज़त होगी। कोई रोड ब्लॉक नहीं किया जाएगा, कोई डंडा बरदार फोर्स या जानलेवा हथियार लाने की इजाज़त नहीं होगी। इंतजामिया की जानिब से तहरीक इंसाफ को परेड ग्राउंड में 27 मार्च को जलसे की इजाज़त दी गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान इस दिन 10 लाख अफराद पर मबनी पाकिस्तान का तारीखी जलसा करने का दावा कर चुके हैं, जिसमें वो अपोजिशन को सरप्राइज भी देंगे। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून का लॉन्ग मार्च 26 मार्च को लाहौर से शुरू होगा और 28 मार्च को इस्लामाबाद पहुंचेगा, जिसकी क़यादत मरियम नवाज और हमजा शहबाज करेंगे। लेकिन वज़ीर दाखिला शेख रशीद का कहना है कि नून लीग ने अभी तक इंतजामिया से इजाज़त हासिल नहीं की है। PTI परेड ग्राउंड में जलसे की इजाज़त दे दी है और JUI ने जहां डिमांड की थी अपनी पुरानी जगह पे, उनको इजाज़त दे दी है। हमने 2000 रेंजर्स, 1000 FC और 9000 हमारी पुलिस, 12000 लोग सिक्योरिटी पे मुकर्रर किए हैं। इनकी आमद को देखेंगे, अगर ज़रूरत पेश आई तो 1000 FC या 1000 रेंजर्स और ले लेंगे। ये काम हमने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर किया है कि दोनों पार्टियों को उनकी ख्वाहिश और दरख्वास्त पे हमने इजाज़त दे दी है। नून लीग की अभी तक कोई, इस वक्त जब मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ, कोई उनकी दरख्वास्त नहीं आई। कल कोई शरारत या कोई ऐसा मसला हो जाए तो वजारत दाखिला इसकी जिम्मेदार नहीं है। इसी के साथ अपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने 28 मार्च को दारुल हुकूमत में कश्मीर हाईवे पर जलसे का ऐलान कर दिया है। आज सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 63A की तशरीह के दौरान सदारती रेफरेंस और सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने अदालत को बताया कि JUI फे और तहरीक इंसाफ ने जलसे के लिए दरख्वास्तें दी हैं। सुप्रीम कोर्ट हिदायत दे कि माहौल पुरअमन रहे। सुप्रीम कोर्ट में आइन की आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए दायर सदारती रेफरेंस और तहरीक अदम एतमाद के दिन तसादम रोकने के लिए दायर दरखास्त की समाअत के दौरान अदालत में अटार्नी जनरल खालिद जावेद खान का कहना था कि तहरीक इंसाफ और JUI फे ने जलसे के लिए दरखास्तें दी हैं। JUI ने कश्मीर हाईवे पर धरने की दरखास्त की है। कश्मीर हाईवे अहम सड़क है जहां से एयरपोर्ट को रास्ता जाता है। कश्मीर हाईवे से गुजरकर ही तमाम जमातों के कारकुनान इस्लामाबाद आते हैं। अटॉर्नी जनरल ने इस्तदा की कि सुप्रीम कोर्ट माहौल को पुरअमन रखने की हिदायत दे, जिस पर JUI फे के वकील कामरान मुर्तज़ा ने जवाब दिया कि दरखास्त में वाज़े किया गया है कि कानून पर अमल करेंगे, हमारा जलसा और धरना पुरअमन होगा। चीफ जस्टिस ने ऑब्जर्वेशन दी कि हुकूमत वाले आपसे डरते हैं। चीफ जस्टिस की इस बात पर अदालत में कहे गूंज उठे। खालिद जावेद खान ने कहा कि JUI पुरअमन रहे तो मसला ही ख़त्म हो जाएगा। अदालत का कहना था कि JUI के वकील ने पुरअमन धरने की यकीन दहानी करवाई है। JUI कानून के मुताबिक धरने मुजाहरे करे। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की टाइगर फोर्स और डंडा बरदार फोर्स पर तशवीश का इजहार भी किया। जस्टिस मजहर आलम ने कहा कि PTI की जानिब से डंडा बरदार टाइगर फोर्स बनाना अफसोसनाक है। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल का कहना था कि JUI भी अपने डंडे तेल से निकाले। चीफ जस्टिस ने कहा कि तमाम जमातें जमहूरी इक़दार की पासदारी करें। इस तमाम सूरत हाल में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से कमरुल मुनव्वर, हमारे नुमाइंदा खुसूसी। बहुत बहुत शुक्रिया कमरुल मुनव्वर साहब। 27 मार्च को इमरान खान साहब की जमात PTI तो एहतजाजी मुजाहरा कर रही है, 10 लाख लोग जमा करने की बात की है। JUI F ने भी इजाज़त तलब कर ली है। नून लीग का क्या स्केजुअल है? उन्होंने कोई इजाज़त नहीं मांगी है, तो ज़रा इनकी बताएं टाइमिंग्स क्या होंगी, कब ये पहुँचेंगे, जलसे कब शुरू होंगे और क्या पोजीशन होगी उस दिन? जी, JUI फे की जानिब से 26 मार्च की तारीख का ऐलान किया गया और उसी के लिए NOC जो है वो अप्लाई किया गया। जो 27 मार्च के लिए
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मतलब हुकूमती जमात जो है उनकी जानिब से DC इस्लामाबाद को जो है वो लिखा गया और उसका NOC जो है वो भी जारी कर दिया गया। ताहम मुस्लिम लीग नून की जानिब से अभी डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को ना तो कोई ख़त मौसूल हुआ है, ना ही किसी किस्म की कोई इंटीमेशन जो है वो दी गई है कि नून लीग जो है वो यहाँ धरना करना चाह रही है या कोई जलसा जुलूस करना चाह रही है। इस हवाले से कोई भी इतला उनको मौसूल नहीं हुई। जो परेड ग्राउंड है उसको मुख्तस कर दिया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, जो 27 तारीख को अपना जलसा करेंगे और वो परेड ग्राउंड में करेंगे, जबकि JUI फे 26 तारीख मतलब परसों जो है वो जलसा करेंगे और वो कश्मीर हाईवे के साथ मुल्हिका एक ग्राउंड है जिसके बारे में जो मेट्रो स्टेशन था उसका डिपो हुआ करता था, वहां पर इनको जलसे की इजाजत दी गई। आज अदालत में भी JUIF से जब इस्तिफसार किया गया तो उन्होंने पुरअमन रहने की यकीन दहानी कराई। एक तरफ 10 लाख लोग जमा होंगे, दूसरी तरफ भी बड़ी दावे किए जा रहे हैं, लाखों लोगों के लाने के दावे किए जा रहे हैं। तो इंतज़ामिया कैसे यकीनी बनाएगी कि पुरअमन माहौल में पूरा प्रोसेस हो? गो के दावे तो ज़रूर किए जाते हैं, बातें तो ज़रूर की जाती हैं कि जी पुरअमन रहेंगे, गमला भी नहीं टूटेगा, लेकिन इतने बड़े इज्तिमा और मुख्तलिफुल ख़याल और मुख्तलिफ नैरेटिव के साथ तो इंतज़ामिया की क्या तैयारी है? कैसे मुमकिन बनाएंगे कि कोई बदमज़गी ना हो? देखिए, रेड जोन का जो एरिया है जहां पर पार्लियामेंट हाउस, मुख्तलिफ हाउसेज जिसमें सिंध हाउस, बलोचिस्तान हाउस, KPK हाउस, मिनिस्टर्स इनक्लेव, अहम इमारतें, डिप्लोमेटिक इनक्लेव, सुप्रीम कोर्ट, वो रेड जोन के अंदर वाक़ है। इस दफ़ा डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया कि जिसमें कहा गया कि दफ़ा 144 का नफाज ना सिर्फ रेड जोन के अंदर है बल्कि इसके बाहर 1 किलोमीटर का जो रेडियस है वहाँ पर भी दफ़ा 144 नाफिज होगी। जिस जगह रेड जोन वाक़ है वहाँ से तकरीबन 3 किलोमीटर का फासला है जहां पर ये जलसे जुलूस होंगे। 3 किलोमीटर का फासला अगर अंदाजा लगाया जाए 3 किलोमीटर बनते हैं परेड ग्राउंड। इसी तरह तकरीबन 3.5 किलोमीटर का फासला जो है वो H9 की जगह जहां पर JUI फे कश्मीर हाईवे श्रीनगर हाईवे के ऊपर जलसा कर रही है, तो ये इतनी दूर वाक़े हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद पुलिस और ज़िले इंतज़ामिया ने जो नफरी मंगवाई है, इस्लामाबाद पुलिस की अपनी 9000 नफरी है जो जिसमें एंटी रॉयड फोर्स भी शामिल है, जिसमें एंटी टेररिस्ट स्क्वाड भी शामिल है और मुख्तलिफ ये 3 किलोमीटर या 3.5 किलोमीटर के फासले पर 2 बड़े इज्तिमा हो रहे होंगे, तो क्या इनको बिल्कुल कट ऑफ कर दिया जाएगा इन एरियाज़ को कि ये लोग यहाँ ना आएँ, वो लोग वहाँ ना जाएं? शहरी ज़िंदगी कैसे चलेगी? तो तैयारी क्या है इसके, इस पर प्लान क्या, कुछ सामने आई ये बात? जी, रेड जोन को तो मुकम्मल सील कर दिया जाएगा और रेंजर्स को वहां पर अहम इमारतों पर तैनात किया जाएगा क्योंकि 2000 रेंजर्स की नफरी जो है वो मंगवाई गई है। रेड जोन से बिल्कुल कट ऑफ कर दिया जाएगा ये इलाका जिसमें ये एक्सप्रेस वे के ऊपर परेड ग्राउंड वाक़ है और श्रीनगर हाईवे के ऊपर जो है वो जगह वाक़ है जहाँ पर JUI फे जो है वो अपना जलसा करेगी। तो अगर नून लीग का भी जलसा होगा तो इन वेन्यूज़ को इनसे अलग रखा गया है, इनसे काफ़ी फासले पर है और अगर इनका बनाया भी जाएगा तो यही ज़िले इंतज़ामिया के साथ इनका डिसाइड हुआ है कि मुंतज़मीन से ये दरख्वास्त होगी कि इसकी जो टेल है, अगर 10 लाख लोग PTI लेके आएगी तो परेड ग्राउंड में अगर होगा तो उसकी टेल जो है वो रवात की तरफ होगी। इसी तरह जो दूसरी साइड है JUI फे जितने लोग लेके आएगी उसकी टेल जो है वो मोटरवे की जानिब होगी। तो इस तरह लोग इस तरफ नहीं आ सकेंगे। जिन लोगों के लिए बैरिकेड्स लगाए जाएंगे वो उन्हीं लोगों के, आखिरी पॉइंट जो होगा वो 0 पॉइंट का होगा। 0 पॉइंट के ऊपर से लोगों को इस तरफ जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और क्योंकि वो 1 किलोमीटर का एरिया जो है वो यहाँ पर आकर 0 पॉइंट पर ख़त्म हो जाता है, तो इसलिए इसको बिल्कुल कट ऑफ कर दिया जाएगा उस तमाम एरिए से जहाँ पर ये जलसे जुलूस होंगे और रेड जोन दूसरी तरफ होगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कमरुल मुनव्वर साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे। वफाक में इमरान खान और पंजाब में उस्मान बुज़दार अपोजिशन का निशाना बने हुए हैं। पंजाब में तरीन ग्रुप हिज़्ब इख्तिलाफ की उम्मीदों का मरकज बना हुआ है। सूरत हाल किस तरफ जाएगी, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अपोजिशन की अदम एतमाद की तहरीक का मामला लगता है अगले माह ही किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा। तहरीक इंसाफ के सामने आने वाले मुनहरफीन मौज़ूए गुफ्तगू बने हुए हैं। हुकूमत के हामी उन्हें ज़मीर फरोश तो अपोजिशन के सपोर्टर्स उन्हें ज़मीर की आवाज़ पर डट जाने वाला कह रहे हैं। एक तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान को वफाक में अपने खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक का सामना है, तो दूसरी जानिब पंजाब में उनके वसीम अकरम प्लस उस्मान बुज़दार भी अपोजिशन के निशाने पर हैं और अपोजिशन की कामयाबी का दारोमदार पंजाब में PTI के 20 मुनहरिफ अराकीन सूबाई असम्बली पर है जो इस वक्त जहांगीर खान तरीन ग्रुप में हैं। दिलचस्प बात यह है कि इन 20 MPs में से 13 आज़ाद हैसियत से मुंतखब होकर PTI में शामिल हुए थे और अब ये ग्रुप उस्मान बुज़दार के इस्तीफे का मुतालबा कर रहा है। अगर अपोजिशन
वज़ीर आला पंजाब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाती है तो ये अरकान उसका साथ देंगे। हुकूमत की जानिब से नाराज़ अरकान को मनाने की कोशिशें भी जारी हैं और वज़ीर तालीम पंजाब मुराद रास की क़यादत में हुकूमती टीम ने तरीन ग्रुप से 2 मुलाकातें भी की हैं। हुकूमती टीम ने तरीन ग्रुप को तरक्याती मंसूबों के लिए फ़ंड्स फराहम करने की यकीन दहानी भी करवाई। तरीन ग्रुप की जानिब से गैर मुसद्दिक़ा खबरें जो सामने आई हैं उनके मुताबिक हुकूमत ने मुतालबात तस्लीम करने की हामी भरी है, लेकिन वज़ीर आज़म के ब्लैकमेल होने के तासुर को ज़ाइल करने के लिए उस्मान बुज़दार की बरतरफी से मुताल्लिक़ मज़ीद वक्त मांगा है। चंद रोज़ कबल वज़ीर दिफा परवेज़ खट्टक ने तरीन ग्रुप के ओन चौधरी से रब्ता करके फिल वक्त फैसला मौखर करने की दरख्वास्त की थी, मगर तरीन ग्रुप का मौक़िफ़ है कि वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को हटाने के बाद ही हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नतीजाखेज़ साबित हो सकते हैं और अब मुज़ाकरात सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान या वफाकी टीम से होंगे। हुकूमत के लिए सिर्फ तरीन ग्रुप के 20 MPs को ही मनाना एक मिशन नहीं है, बल्कि 5 ऐसे अरकान कौमी असम्बली भी मौजूद हैं जो एलानिया वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में अपोजिशन का साथ देने पर तैयार बैठी हैं। इस मौजू पे बात करेंगे और इसके लिए हम जाएंगे लाहौर, जहां मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे खुसूसी हसन रज़ा। हसन, बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। हसन, ये फरमाएं कि जब तरीन ग्रुप का पहले दिन से मौक़िफ़ यह है कि वज़ीर आला उस्मान बुज़दार अगर उनको हटाया जाता है तभी मामलात हल होंगे, तो ये एक जगह मामला रुका मुज़ाकरात का, फिर दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए, तो ये दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए तो हुकूमत को तो मालूम था कि इन मुनर्रफीन का या जहांगीर खान तरीन का मौक़िफ़ क्या है, तो किस पॉइंट पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू हुए थे? देखिए, पंजाब हुकूमत की जानिब से ये फ़ैसला किया गया था कि कुछ ऐसे अफराद जो है वो उनसे रब्ता करें जो कि पहले से मुख्तलिफ हों, जिसमें मुराद रास ने हामी भरी और उसको भेजा गया कि वो जाके तरीन ग्रुप से जो है वो मुज़ाकरात करें। जब मुराद रास मिले तो उनकी जानिब से 3 पॉइंट रखे गए। एक ये कहा गया कि उस वक्त तक ये मामलात को रोक दिया जाए जब तक प्राइम मिनिस्टर का मामला हल नहीं होता, और ये मामला वज़ीर आज़म तय कर चुके हैं कि उस्मान बुज़दार को तब्दील करना है, लेकिन उन वफाक के मामले को क्लोज होने के बाद हम इस तरफ आएंगे और इसके बाद आपकी वफाकी हुकूमत से भी मुलाकात करवा दी जाएगी। जबकि जो तरीन ग्रुप है उनका एक ही एजेंडा था कि माइनस बुज़दार पर हम खड़े हैं और जो जहांगीर तरीन साहब फैसला करेंगे हम उनके फैसले पर चलेंगे। उसके साथ साथ कुछ और भी मुतालबात रखे गए थे, जिसमें तरक्याती फंड से पुलिस डिस्टर्ब कर रही थी वो और दीगर अफराद के मामलात रखे गए थे, जिस पर डॉक्टर मुराद रास ने यह कहा कि इसके हवाले से प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू CM आमिर जान मुलाकात करेंगे, और ज़रा ये दावा करते हैं कि शायद मुलाकात हुई भी है, जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर्स और DPO मुतलका जो ज़िला इंतज़ामिया है उनको ये अहकाम दिए गए कि इनके मामलात को हल किया जाए। इस पर जहांगीर तरीन के एक सीनियर ओहदेदार से बात हुई जो कि मुज़ाकराती टीम से मामलात भी तय करें। उनका यह कहना है कि द गवर्नमेंट इज़ लीकिंग द डस्ट। अब उसके बाद क्या बनता है कि हम ये दोबारा उस पोजीशन पे आ रही है, अगर पहले ये मामला हल कर लेती तो शायद काफ़ी हद तक मामला जो है वो तय हो पाते, लेकिन हम ऐसे मामलात में चलने को तैयार नहीं है। हम उसी वक्त करेंगे जब वफाकी हुकूमत से रब्ता किया जाएंगे, यानी मुराद रास की जानिब से जितने भी मुज़ाकरात करने की कोशिश की गई वो बेफ़ायदा हुए, बेमानी, कोई उसका रिजल्ट सामने नहीं आ सका और हुकूमत को नाकामी ही यहाँ पर जो है बर्दाश्त करना पड़ा। मुराद रास साहब की तरफ से जो पैगाम भेजा गया तो मशरूत तौर पर मान लिया गया जहांगीर तरीन का मुतालबा, अगर मैं आपकी बात को दुरुस्त समझाऊं तो। अब वो जहांगीर तरीन ग्रुप कहता है कि विफाक बात करे या वज़ीर आज़म बात करे, विफाक से लीडरशिप बात करे या वज़ीर आज़म बात करे, तो विफाक की लीडरशिप या वज़ीर आज़म की तरफ से कोई रब्ता हुआ इनसे? अभी तक तो फिलहाल कोई रब्ता नहीं किया गया, क्योंकि परवेज़ खट्टक साहब से ही ओन चौधरी साहब से रब्ता हुआ था और उनके सामने भी यही 2 मुतालबात रखे गए थे, जिसके बाद उन्होंने कहा था हम आगे मामलात को लेकर चल सकते हैं, क्योंकि जहांगीर तरीन ग्रुप जो है वो मुतहद दिखाई देता है। वो सिर्फ एक पॉइंट पर एजेंडे पर फैसला करते हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर जहांगीर तरीन वीडियो लिंक के जरिए इजलास भी करते हैं और तमाम जो भी अपडेट होती है, कोई रब्ता करता है उसको ज़ेर गौर लाया जाता है। और आज भी जो इजलास हुआ और कुछ देर कबल जो है इनके तर्जुमान से जो रब्ता हुआ, उन्होंने यही बात की है कि हम इसी एजेंडे पर माइनस बुज़दार वाले पॉइंट पर करें, उसके अलावा हमारे पास कोई और हल नहीं है कि हम किसी पर बात कर सकें। अलबत्ता हुकूमत की तरफ से ये भी जो है ज़रा ये बताते हैं इन्हीं के तर्जुमान कि शायद ये बात भी रखी गई थी कि अगर हम उस्मान बुज़दार को हटाते हैं तो तरीन ग्रुप की तरफ से कोई वज़ीर आला का उम्मीदवार नहीं हो सकेगा, हुकूमती जमात के अंदर से ही होगा, जिसमें हुमायूं यासर राजा और दीगर अफराद के नाम लिए गए थे, जिस पर उनकी जानब से ये कहा गया था कि ये तो मामला बाद की बात है, लेकिन पहले हम माइनस बुज़दार की बात करेंगे। और जहांगीर तरीन तो है अपने मौके पर खड़ा
है, लेकिन हुकूमत और वफाक से अभी तक उस हद तक संजीदगी वाला कोई जो है वो मुज़ाकरात के लिए राब्ता नहीं किए गए। जो भी मुज़ाकरात कर रहे हैं वो ऐसे अफराद आ रहे हैं कि शायद उनके पास खुद भी इख्तियार नहीं है। और मुराद रास की बात तो ये भी ज़राए से मालूमात मिली है कि शायद वज़ीर आला पंजाब भी उनको मुलाकात का टाइम नहीं दे रहे, तो किस तरह इस मामला को आगे लेके चल सकते हैं। इसी तरह वफाक की जानिब से भी परवेज़ खटक ने गुज़श्ता रोज़ राब्ता किया था, लेकिन उसके बाद कोई राब्ता नहीं हो सका। देखिए, ये सोचने की बात है कि ये क्यों राब्ता नहीं हो रहा। ये इमरान खान साहब का प्रिंसिपल स्टैंड है या बहुत सीरियस इसको नहीं ले रहे। मगर मैं आपसे जानना ही चाहूँगा कि कितने अरकान सूबाई और कौमी असम्बली इस वक्त जहांगीर तरीन ग्रुप का हिस्सा हैं? देखिए, 6 मेंबरान कौमी असम्बली जहांगीर तरीन के साथ हैं और उस ग्रुप की जानिब से मुकम्मल तौर पे वाज़ा ऐलान भी कर दिया गया कि हम इमरान खान के जो है उनके जो फ़ैसले हैं उनके ख़िलाफ़ करे हैं और हम वहाँ पे अपने ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला करेंगे। उनका ऐलान भी आ चुका। जबकि जो मेंबरान असम्बली हैं वो तकरीबन 8 तो ये खुद तस्लीम करते हैं और बताया जाता है तकरीबन 13 से 15 के करीब ऐसे मेंबरान सूबाई असम्बली हैं जो जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ स्टैंड करते हैं और उनकी हमायत में खड़े हैं। उससे हट के कुछ ऐसी मखसूस नशिस्तों पर जो ख़वातीन हैं वो भी जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ जो है वो बिहाइंड द कैमरा उनके साथ स्टैंड करती हैं। उनका ये कहना है कि जब हमारी ज़रूरत होगी तो हम आपके साथ होंगे। इसके साथ साथ अलीम खान ग्रुप भी इनके साथ आया था, लेकिन मैं ये जानना चाह रहा हूँ अलीम खान ग्रुप के हवाले से हसन साहब ये बताएं कि ये ग्रुप सामने आया था और दावा ये था कोई 40 मेंबरान असम्बली इनके साथ भी मौजूद हैं, तो ये कहाँ हैं 40 मेंबरान असम्बली और इस ग्रुप की क्या अपडेट्स क्या हैं? देखिए, जब अलीम खान ग्रुप की जानिब से एक अशाइया जोराना किया गया था, वहाँ पे कुछ मेंबरान असम्बली को बुलाया गया था जिसमें ख़वातीन भी शामिल थी। वहाँ पर जो है मुलाकात करने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी। उसके बाद उन्होंने ये कहा था कि हम जो जहांगीर तरीन ग्रुप जो फैसला करेगा हम उनके साथ मिलकर फैसला करेंगे। लेकिन जहांगीर तरीन ग्रुप ये कहता है जब हमारा फैसला होना था और तरीन ग्रुप साहब ने जो फैसला करना था उसको छोड़ के अलीम खान कैसे गवर्नर की सिंध के साथ उन्होंने मुलाकात की, जिस पर हमें कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इस वजह से हम अभी तक इस मामले को क्लियर नहीं कर सकते। जबकि अब्दुल अलीम खान उनका ये दावा है कि जब कोई पोजीशन सामने आएगी उस वक्त हम तमाम ऐसे अफराद जो कि उनके ग्रुप के हैं वो तमाम सामने आ जाएंगे और हम जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ मिलकर हम दोनों मिलकर जो है इस मामले को आगे लेके चलेंगे। अलबत्ता दोनों जगहों पे कन्फ्यूजन बरकरार है। वो अपना ग्रुप स्टैंड करता है और जहांगीर तरीन ग्रुप अपना स्टैंड करता है। उम्मीद है कि जहांगीर तरीन जो बताया जा रहा है कि शायद आइंदा हफ्ते पाकिस्तान आ जाएंगे तो फिर ये मामला काफ़ी हद तक क्लियर हो सकेगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हसन रज़ा। गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर लेंगे हम न्यूज़ ब्रेक जिसके दौरान आप हेडलाइंस देख सकेंगे और फिर प्रोग्राम जारी रहेगा। वफाक़ी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद कल से तहरीके अदम एतमाद के फैसला कुन दंगल का अखाड़ा बनने जा रहा है। PTI हुकूमत के आर या पार के फैसले का आगाज़ कल से कौमी असम्बली में होगा। स्पीकर असद कैसर ने अपोजिशन की रिक्वेजिशन पर कल कौमी असम्बली का इजलास तलब किया है। इस इजलास के 7 दिन के अंदर अंदर तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग आईनी तकाजा है। गोया 1 अप्रैल तक ये मामला मंतकी अंजाम को पहुंच जाएगा। अदम एतमाद की तहरीक और इस पर वोटिंग की करारदाद कल कौमी असम्बली के एजेंडे का हिस्सा होगी, मगर इम्कान है कि कल सिर्फ रस्मी कार्रवाई का आगाज़ हो और मरहूम MNA ख्याल जमान और अगज़ई के लिए फातिहा ख्वानी के बाद इजलास मुलतवी हो जाएगा। लेकिन अगले 24 घंटे के बाद दारुल हुकूमत इस्लामाबाद सियासी महाज़ाराई का गढ़ होगा। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी और नाकामी के फैसले की घड़ी तो फिलहाल दूर है, लेकिन हुकूमत और अपोजिशन ने अभी से सफ़बंदी शुरू कर दी है। अपोजिशन ने तमाम मेंबरान को कौमी असम्बली में अपनी हाज़िरी यकीनी बनाने की हिदायत की है। PTI के 13 मुनहरिफ अरकान ने शो कॉज नोटिस मिलने के बावजूद ताहाल अपनी पोजीशन नहीं बदली है। सियासी हल्के लम्हा बलम्हा अपनी पोजीशन और पॉलिसी तरतीब दे रहे हैं। PTI हुकूमत के मुनहरिफीन और इत्तेहादी किसी भी वक्त खेल का पासा पलट सकते हैं। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी सियासी कमेटी के अहम इजलास की सदारत की और कौमी असम्बली के कल के इजलास से मुतालिक अहम उमूर का जायज़ा लिया। दूसरी जानिब हुकूमत के इत्तेहादी फूंक फूंक कर मुस्तकबिल का लाहे अमल तश्कील दे रहे हैं। आज जरदारी हाउस इस्लामाबाद में MQM के वफ़द ने खालिद मकबूल सिद्दीकी और आमिर खान की क़यादत में आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह और सिंध काबीना के अरकान भी मौजूद थे। मीडिया से गुफ्तगू में आमिर खान ने बताया कि अभी ये कहना क़ब्ल अज़ वक्त होगा कि MQM और पीपल्स पार्टी में सब कुछ तय हो गया, मगर दोनों अतराफ से अच्छे ख्यालात का इजहार हुआ है।
عامر خان نے کہا کہ اگر معاملہ طے ہوا تو عدم اعتماد کی ووٹنگ سے پہلے ہی تحریری معاہدہ ہو جائے گا۔ آج کی ملاقات یقیناً ہوئی ہے، اس میں دونوں طرف سے اچھے خیالات کا اظہار ہوا ہے۔ یہ بات تو پچھلے ایک ہفتے سے بلاول صاحب نے میڈیا پہ کہی ہے کہ انہوں نے MKM کے مطالبات مان لیے ہیں، بٹ وہ مطالبات زبانی مانے ہیں، اس کا ایک پورا پروسیجر ہوتا ہے، اس کو باقاعدہ ایک تحریری شکل دی جاتی ہے۔ فیصلہ جب کوئی حتمی ہوتا ہے تو اس کا اعلان جب ہی ہوگا، چاہے نون کے ساتھ بات ہو چاہے پیپلز پارٹی کے ساتھ ہو، اس کا باقاعدہ ایک تحریری طور پر معاہدہ ہوگا۔ جب وہ ہو جائے گا تو جس دن نو کانفیڈنس پہ ووٹنگ ہوگی انشاءاللہ اس سے قبل آپ کو بتائیں گے۔ ملک کے سیاسی منظرنامے کے پیش نظر چودھری برادران نے دوبارہ اسلام آباد میں ڈیرے جما لیے ہیں۔ آج چودھری شجاعت حسین 6 رکنی وفد کے ہمراہ خصوصی طیارے پر لاہور سے اسلام آباد پہنچے۔ خبریں ہیں کہ وفاقی وزیر مونس الہی بھی کل پرسوں تک اسلام آباد میں ہوں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد میں ہی بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر خالد مکسی نے اہم مشاورتی اجلاس بلایا، جس میں ممکنہ طور پر پارٹی اراکین سے قومی اسمبلی میں ہاں یا نہ کے حتمی فیصلے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دراصل حکومت اور اپوزیشن کی تلخیوں کی وجہ سے تحریک عدم اعتماد کی آئینی جنگ خدا نخواستہ سیاسی تصادم میں بدلنے کا خدشہ ہے۔ اللہ ہی خیر کرے، کیونکہ اپوزیشن اور حکومت اپنے لاکھوں حامیوں کو اسلام آباد ان کو پہنچانے میں سرگرم ہیں، اور پرسوں سے لگاتار اپوزیشن جماعتوں کی ریلیاں، لانگ مارچ اور سیاسی جلسے جلوس شروع ہو جائیں گی۔ اتوار 27 مارچ کو وزیر اعظم عمران خان نے اسلام آباد کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ عام کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ دوسری جانب آنے والے دنوں میں قومی اسمبلی میں اپوزیشن کی جانب سے اسپیکر اسد قیصر پر تنقید اور عدم اعتماد پر بحث نہ کرانے پر ہنگامہ آرائی بھی متوقع ہے۔ گویا کل سے ملکی سیاست میں ضمیر فروشی یا ضمیر کی آواز پر لبیک کے نعروں کی گونج میں شدت آ جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے دن حکومت اپوزیشن کو سرپرائز دے گی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ وقت آنے پر اپوزیشن کے اراکین بھی حکومت کے ساتھ ہوں گے۔ ہمارے پاس بھی اپوزیشن کے لوگ ہیں جو نہیں ووٹ ڈالنے جائیں گے۔ ہمارے پاس جو ان کے لوگ ہوں گے یقیناً وہ لوگ ذمہ داران ہوں گے اور وہ سمجھیں گے کہ اس وقت اسی میں بہتری ہے کہ عمران خان اپنا وقت پورا کرے اور ممکن ہو تو وقت سے پہلے انتخابات ہو جائیں۔ پاکستان میں الیکشن جلدی بھی ہو سکتے ہیں، یہ بھی ان لوگوں کے ذہن میں رہے۔ یہ تو 4 سال ہو گئے ہیں، یہ بے وقوف ہے، انہوں نے عمران خان کو دوبارہ زندہ کر دیا سیاسی طور پہ۔ مہنگائی ہمیں ڈس چکی تھی، بے روزگاری ہمیں ڈس چکی تھی، اور اگر ارلی الیکشن ہوئے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ عمران خان اس ملک میں کتنی سیاسی بڑی طاقت کے ساتھ آتا ہے۔ سیاسی صورتحال دلچسپ بھی ہے اور تشویش کے پہلو بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ ہم اسلام آباد جائیں گے اور اس پر بات کریں گے۔ یاسر ملک ہمارے نمائندہ خصوصی موجود ہیں۔ یاسر، بہت شکریہ آپ کا۔ یاسر، یہ بات تو طے ہے کہ اب کل پارلیمان کا اجلاس ہونا ہے، اور ہم سمجھ ہی رہے ہیں، ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ایک رسمی سی کارروائی ہوگی، فاتحہ خوانی ہوگی، اور اس کے بعد اجلاس ملتوی کر دیا جائے گا، اور پھر پرسوں سے باقاعدہ کارروائی کا آغاز ہوگا۔ کیا ایسے ہی ہے؟ بہت شکریہ مسعود صاحب۔ دیکھیں، کل جو ہے وہ اپوزیشن کی جانب سے جمع کروائی جانے والی ریکوزیشن کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ اسپیکر اسد قیصر کی جانب سے بلوایا گیا ہے۔ یہ 41واں اجلاس ہوگا، اور اس اجلاس میں جیسے ہی یہ اجلاس شروع ہوگا تو چونکہ خیال زمان اورنگزئی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے MNA مرحوم، ان کے انتقال کے بعد یہ سیٹ خالی ہے، تو جیسے ہی یہ اجلاس شروع ہوگا تو اسپیکر دعا کا کہیں گے، اور دعا ہونے کے فوراً بعد اجلاس جو ہے وہ پیر تک جو ہے وہ مؤخر کر دیا جائے گا۔ ماضی میں ہمیں کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ اگر کسی کی ڈیتھ ہوئی ہو MNA کی اور اس کے بعد اجلاس شروع ہو اور اجلاس جو ہے وہ لمبا چلا ہو، زیادہ ٹائم تک چلا ہو۔ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جیسے اجلاس شروع ہوتا ہے دعا کی جاتی ہے اور اس کے بعد ملتوی کر دیا جاتا ہے۔ تو پیر کے روز سے بتائیے، پارلیمنٹ لاجز کی کیا صورتحال ہے؟ کیا MNAs وہاں پر پہنچنا شروع ہو چکے ہیں؟ گہما گہمی ہے؟ کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں، اس وقت ہم موجود ہیں زرداری ہاؤس کے باہر اسلام آباد میں، اور یہاں پہ جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا، اس اجلاس میں سابق صدر آصف علی زرداری نے اور بلاول بھٹو زرداری نے تمام اراکین کو یہ کہا ہے کہ وہ ہر صورت میں کل کے قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس میں پہنچیں گے۔ نون لیگ کی جانب سے بھی یہی حکمت عملی اپنائی گئی ہے۔ تقریباً ارکان جو ہیں وہ آج اسلام آباد پہنچ چکے ہیں کل کے اجلاس کے لیے۔ منحرف اراکین جو ہیں اس کے حوالے سے پیپلز پارٹی کا دعویٰ ہے کہ قوی امکان ہے
کہ ان کو کل جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں نہیں لے جایا جائے گا، اس لیے کہ ان کو اس دن سامنے لایا جائے گا جس دن تحریک عدم اعتماد کے لیے جو ہے وہ اجلاس بلایا جائے گا۔ اجلاس تو شروع ہو چکا ہے، لیکن تحریک عدم اعتماد کس دن رکھنی ہے، اس کی ڈیٹ کس دن ہوگی، وہ اس کو کامیاب بنانے کے لیے ان اراکین کو سامنے لایا جائے گا۔ دوسری جانب ایم کیو ایم نے اور کاف لیگ کی جانب سے بھی یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان کے ارکان قومی اسمبلی جو ہیں وہ بھی امکان یہی ہے کہ کل کے اجلاس میں شاید نہ جا سکے، اس لیے کہ کل کا اجلاس شروع ہوتے ہی ملتوی ہو جائے گا اور 2 روز کے لیے ملتوی ہو جائے گا۔ تو ابھی تمام تر پارٹیاں جو ہے اپوزیشن کی جانب سے یہ حکمت عملی ضرور مرتب کر لی گئی ہے کہ کل کا اجلاس چاہے 1 منٹ کے لیے ہو چاہے 5 منٹ کے لیے ہو، تمام تر ارکان قومی اسمبلی اپوزیشن کے ہر صورت اس میں جائیں۔ یاسر ملک صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے گفتگو سنی یاسر ملک صاحب کی، اور سیاسی تجزیہ ہم اس پہ حاصل کریں گے، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب سلمان غنی صاحب، ایگزیکٹو گروپ ایڈیٹر دنیا نیوز۔ بہت بہت شکریہ سلمان غنی صاحب وقت دینے کے لیے۔ صف بندی تو صاف نظر آ رہی ہے، پارلیمنٹ کا اب اجلاس بھی کال ہو چکا ہے اور کل سے اجلاس بھی شروع ہو جائے گا۔ آنے والے دنوں میں آپ کیا منظرنامہ دیکھ رہے ہیں؟ کس کا پلڑا بھاری دیکھ رہے ہیں، کس کا ہلکا دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ کی پریڈکشنز ہیں؟ دیکھیں مسعود، آپ نے حالات، واقعات اور اہم سیاسی نکات کا ذکر کر دیا۔ جہاں تک آپ نے صف بندی کی بات کی ہے تو میرا خیال فیصلہ کن صف بندی اگلے 48 گھنٹے میں سامنے آ جائے گی۔ اس وقت جو بنیادی رول ہے وہ حکومتی اتحادیوں کا ہے، اور اتحادی جو ہے وہ حکومت کی پالیسی پہ، حکومت کی کارکردگی پہ، ان کے طرز عمل پر اپنے تحفظات کا اظہار تو کرتے نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ کوئی واضح اعلان کرنے سے گریزاں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آخری وقت میں وہ کوئی ڈرامائی فیصلہ کر سکتے ہیں، اس لیے کہ ماضی کے اندر آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ ایم کیو ایم کی طرف سے ایسے فیصلے ہوتے رہے ہیں، اور اس وقت جو صورتحال ہے کہ اس وقت جو اصل مشکل میں ہے وہ تو حکومت نظر آ رہی ہے، چونکہ حکومتی اتحادیوں کی بنیاد پر حکومت قائم تھی، اور اس وقت حکومتی اتحادی ہیں وہ ان کے تحفظات سامنے ہیں، اور دونوں طرف سے یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ حکومتی اتحادی ان کے ساتھ ہیں۔ جہاں تک منحرف اراکین کی بات ہے، دیکھیں منحرف اراکین انہوں نے دفاعی انداز اختیار نہیں کیا، وہ بھی اس وقت جارحانہ سٹائل میں ہیں، اور جو اسلام آباد کی صورتحال ہے بنیادی بات یہ ہے کہ یہ خالصتاً آئینی اور قانونی عمل تھا، یہ ہونا تو پارلیمنٹ کے اندر چاہیے تھا، لیکن آپ دیکھیں کہ ایوان گرم ہونے کی بجائے وہاں پر اسلام آباد کے میدان بھی گرم ہو رہے ہیں۔ سلمان صاحب میں اس پر آتا ہوں، مگر آپ نے جو اتحادیوں کی بات کی ہے، جو اتحادیوں کی آپ نے بات کی ہے، دیکھیں کل اجلاس شروع ہو رہا ہے، آج کے دن تک تو یس اور نو میں کسی حد تک جواب آ جانا چاہیے تھا۔ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ایم کیو ایم کا ہے پیپلز پارٹی پر، قاف لیگ کا ہے نون لیگ پر، وہ ختم ہوتا ابھی تک نظر نہیں آیا۔ تو یہ ایک اپوزیشن کی جو تحریک ہے اس میں ان کی جتنی بھی کوششیں، اس میں کسی طرح کا ابھی تک تو سیٹ بیک ہی ہم اسے کہیں گے نا، کہ وہ نہیں قائل کر سکے، حالانکہ اتحادیوں کے تحفظات ہیں، ان کے مسائل ہیں، پھر بھی کوئی یقین دہانی نہیں کرا سکے اور اپنا ٹرسٹ قائم نہیں کر سکے۔ دیکھیں مسعود، آپ درست کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک تو وہ اپنی ریزرویشن بھی بتا رہے ہیں، حکومتی طرز عمل کے ناقد بھی ہیں، حکومتی کارکردگی پر بھی وہ اپنے تحفظات ظاہر کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ وہ آخری وقت میں فیصلہ کریں گے، اور اگر آپ میرے سے کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں تو ہو سکتا ہے ان کو آخری وقت میں کسی سگنل کا انتظار ہو۔ تو معاملہ کیا ہے؟ معاملہ وہی ہے جو بات آپ نے آخر میں کہی، یا ٹرسٹ کا معاملہ ہے؟ نہیں دیکھیں، وہ جو فیصلہ ہے آخری وقت میں کریں گے، اور مجھے لگتا ہے کہ اگلے 48 گھنٹے میں صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ اس وقت مشکل میں حکومت ہے، دیکھیں اپوزیشن تو اپوزیشن ہے، اور اگر یہ عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے یا ناکام ہوتی ہے، نقصان میں ہمیشہ وہ ہوتا ہے جس کے پاس کوئی چیز ہوتی ہے، لوزر حکومت ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عدم اعتماد کی صورت میں جو پاکستان کی سیاست پر چڑھنے والا بخار ہے، وہ عدم اعتماد کے فیصلہ کن ہونے کے باوجود بھی وہ اترے گا نہیں۔ حالات جو ہے یہ نئے انتخابات کی طرف بڑھتے نظر آ رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے سیاستدانوں کے پاس وقت کم ہے اور غلطی کی گنجائش نہیں۔ ٹھیک ہے، اور اب اتحادیوں کے علاوہ آپ بات کر رہے تھے منحرف اراکین کی، تو ان کے حوالے سے عمران خان صاحب کی جماعت ان سے رابطے میں بھی ہے، دوسری طرف یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ جی اپوزیشن کے بھی کچھ لوگ ان کے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ دیکھیں مسعود، یہ ایک نفسیاتی جنگ ہے
یہ جو اسلام آباد کے اندر بڑی عوامی طاقت کے مظاہرے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ ایک دوسرے پہ سیاسی دباؤ بڑھانا، ایک نفسیاتی صورتحال طاری کرنا ہے۔ یہ جو ایک دوسرے کے حوالے سے دعوے کیے جا رہے ہیں، میرا خیال صورتحال بڑی حد تک کلیئر ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی بات جو ہوگی وہ حکومتی اتحادیوں کی ہوگی۔ دیکھیں، جب ہم منحرف اراکین کی بات کرتے ہیں تو وہ ڈیفیکشن کلاس کی بات بھی آتی ہے، ایک خالصتاً تکنیکی، اور وہ معاملہ عدالت کے اندر موجود ہے۔ کل اگلے 48 گھنٹے میں سمجھتا ہوں کہ جو حکومتی اتحادی ہے وہ اپنا وزن کسی ایک طرف ڈالیں گے، اور زیادہ امکان اسی بات کا ہے کہ وہ عدم اعتماد کے حق میں ہوں گے، اور یہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے فیصلہ کل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ سلمان غنی صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ حکومت کے جو اتحادی ہیں وہ کہا تو جا رہا تھا کہ کسی وقت ساتھ آ کر فیصلہ کریں گے، کوئی اعلان کریں گے، لیکن کوئی اعلان وغیرہ نہیں ہوا ابھی تک، اور اتحادیوں کی پھر اس طرح سے بیٹھک بھی نہیں ہوئی، دور دور سے باتیں ضرور ہوئیں گی، ایک آدھ ملاقاتیں ہوئی تھیں، مگر باقاعدہ نہیں ہوا اس حوالے سے کہ وہ ساتھ کوئی فیصلہ کریں۔ کیا اس معاملے میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ شپ پنجاب کی وہ پرویز الہی صاحب کو ملے گی یا نہیں ملے گی؟ کئی مرتبہ کہا گیا کہ پرویز الہی صاحب کو اس کی آفر کی گئی ہے، لیکن معاملات اس پر آگے نہیں بڑھے۔ کیا یہ وہ نقطہ ہے جس پر اتحادی فیصلہ نہیں کر پا رہے؟ دیکھیں مسعود، جہاں تک آپ پنجاب کا ذکر کرتے ہیں، جو صورتحال نظر آ رہی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ایک اکثریتی جماعت ہے، جبکہ کاف لیگ کے پاس 10 یا 12 ممبران ہیں، لیکن چودھری پرویز الہی ماضی کے اندر مسلم لیگ نون کا حصہ بھی رہے ہیں، اور وہ اپنی سیاسی وضعداری کی وجہ سے اور رکھ رکھاؤ کی وجہ سے وہ معاملات ہینڈل کر سکتے ہیں۔ وہ پنجاب کے چیف منسٹر بھی رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب کے اندر ایک مضبوط چیف منسٹر تحریک انصاف کا ہوتا تو عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد نہ پیش ہونی تھی، ناکامیاب ہوگی۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بھی فرمائیں کہ عمران خان صاحب نے بھی ذکر کیا، اور اس سے پہلے بھی چہمہ گوئیاں شروع ہو گئی تھی، چودھری نثار صاحب، ان کا کوئی کردار، کیا ان کو منظر عام پر لے کر آ جائیں گے عمران خان صاحب؟ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے طور پر ان کو ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے۔ اب کیونکہ ایک ہی دن رہ گیا ہے وفاق میں تحریک عدم اعتماد کے لیے، تو آج اس کے حوالے سے آپ کے پاس کیا تجزیہ موجود ہے؟ دیکھیں مسعود صاحب، میں چودھری نثار صاحب کو تھوڑا بہت جانتا ہوں۔ وہ اپنی وضع کے ایک نرالے شخص ہیں، اور 2018 کے انتخابات میں انہیں کچھ سیٹوں پہ شکست ہوئی، ان کے پاس صرف ایک پنجاب اسمبلی کی نشست تھی، اور میں آپ کو پورے وثوق سے اور ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ انہیں اس وقت چیف منسٹرشپ کی آفر ہوئی، اور خود انہوں نے میرے سامنے اس بات کی تصدیق کی تھی، لیکن انہوں نے اس بنیاد پر اسے ریفیوز کر دیا تھا کہ میں ایک سیٹ کے ساتھ اگر پنجاب اسمبلی کے ایوان میں چیف منسٹر بن کے آؤں گا، اور وہاں پر اگر میرے حوالے سے لوٹا کے نعرے لگ گئے تو میری سیاسی موت واقع ہو جائے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اصولی سے شخص ہے، وہ چور دروازے استعمال کرنے کے قائل نہیں ہے، اور ماضی قریب کے اندر ان کی پرائم منسٹر صاحب سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، اور آنے والا انتخاب بھی میں انہیں اور ان کے بیٹے کو آزاد حیثیت میں لڑتا دیکھ رہا ہوں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا جناب سلمان غنی صاحب، ایگزیکٹو گروپ ایڈیٹر دنیا نیوز۔ گفتگو آپ نے سنی، ایک طرف تو سیاسی معاملات ہیں، دوسری طرف تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے قانونی ڈیولپمنٹس بھی بہت اہم ہیں۔ سپریم کورٹ میں آج 2 اہم درخواستوں کی سماعت ہوئی، ایک سپریم کورٹ بار کی درخواست تھی اور ایک صدارتی ریفرنس جو حکومت کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ بہت اہم ریمارکس اس میں سامنے آئے ہیں، بہت اہم ڈیولپمنٹس ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے آج آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے صدارتی ریفرنس اور تحریک عدم اعتماد کے موقع پر اسلام آباد میں ممکنہ تصادم کے خلاف سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پٹیشن کی سماعت کی۔ سماعت کے دوران بینچ کے 5 معزز جج صاحبان نے بہت اہم ریمارکس دیے، جن کے پاکستان کے آئینی اور سیاسی تاریخ میں دور رس نتائج مرتب ہوں گے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ آرٹیکل 63A میں نااہلی کا پورا نظام موجود ہے، اصل سوال اب صرف نااہلی کی مدت کا ہے۔ ایسے معاملات صدارتی ریفرنس کے بجائے پارلیمان میں حل ہونے چاہیے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جتنا مرضی غصہ ہو پارٹی کے ساتھ کھڑے رہنا چاہیے، تاہم کسی رکن کا ووٹ ڈال کر شمار نہ کیا جانا بھی توہین آمیز ہے۔ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان نے بینچ سے استدعا کی کہ پارٹی پالیسی سے انحراف پر تاحیات نااہلی ہونی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت چاہتی ہے کہ عدم اعتماد پر ووٹنگ سے قبل عدالتی رائے آ جائے۔
सुप्रीम कोर्ट में आइन के आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए दायर सदारती रेफरेंस और तहरीक अदम एतमाद के दिन तसादम रोकने के लिए दायर दरखास्त की समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने बेंच की तवज्जो दिलाई कि सिंध हाउस में हुकूमती अराकीन ने वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ वोट देने का कहा, जबकि आर्टिकल 63A के तहत अराकीन वजीर आजम के इलेक्शन और तहरीक अदम एतमाद में पार्टी हिदायत और पार्टी पॉलिसी के पाबंद हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने नुक्ता उठाया कि दूसरी कश्ती में छलांग लगाने वाले को सीट से हाथ धोना पड़ता है। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि क्या किसी रुकन को पार्टी के खिलाफ फैसले के इजहार का हक है। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि वोट का हक अराकीन असम्बली को है, ना कि पार्टी को है। 18वीं तरमीम में वोट शुमार न करने का कहीं जिक्र नहीं। फाजिल जज ने मालूम किया कि क्या अराकीन पार्टी के साथ अपने हलकों और वोटर्स को जवाब दे नहीं। उन्होंने सवाल किया कि पार्टी डिसिप्लिन की पाबंदी किस किस हद तक होनी चाहिए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि सियासी जमातें इदारे हैं, डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी से इदारे कमज़ोर होते हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि पार्टी की मजमूई राय इनफरादी राय से बालातर होती है। पार्टी पॉलिसी से इनहराफ रोकने के लिए ही आर्टिकल 63A आइन में शामिल किया गया है। अगर सब ने अपनी मर्जी की तो सियासी जमात एक इदारा नहीं हुजूम बन जाएगी। जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल ने रिमार्क्स दिए कि किसी को वोट डालने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि आर्टिकल 63(4) के तहत मेंबरशिप खत्म होना ही नाअहली है। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने सवाल किया कि क्या डी सीट होने तक वोट शुमार हो सकता है। फाजिल जज का कहना था कि आर्टिकल 95 के तहत हर रुकन असम्बली को वोट डालने का हक है और वोट अगर डल सकता है तो शुमार भी हो सकता है। अगर इस नुक्ते से मुत्तफिक तो इस सवाल को वापस ले लें। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने दलाइल दिए कि आर्टिकल 63A की सुर्खी ही नाअहली से मुतालिक है। उनका कहना था कि अगर किसी रुकन की पार्टी में बात ना सुनी जा रही हो तो मुस्ताफी हुआ जा सकता है। मुस्ताफी होकर रुकन असम्बली दोबारा अवाम में जा सकता है। मामला सिर्फ 63A की तलवार का नहीं, पूरा सिस्टम नाकाम होने का है। इस पर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि क्या फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में है? क्या आप पार्टी लीडर को बादशाह सलामत बनाना चाहते हैं? अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि किसी को बादशाह नहीं तो लोटा भी नहीं बनाना चाहते। मगरिब के बाद ममालिक में फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त है, लेकिन हर मुआशरे के अपने नासूर होते हैं। इस मौके पर जस्टिस एजाजुल एहसन ने सवाल किया कि क्या दूसरी कश्ती में छलांग लगाकर हुकूमत गिराई जा सकती है। उनका कहना था कि ज़्यादातर जमहूरी हुकूमतें चंद अराकीन की बरतरी से कायम होती हैं। क्या दूसरी कश्ती में जाते जाते पहला जहाज डबोया जा सकता है? अब ये पेंडोरा बॉक्स खुला तो हमेशा म्यूजिकल चेयर ही चलती रहेगी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि छलांगे लगती रहें तो मामूल की कानून साजी भी नहीं हो सकती। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि पार्टी पॉलिसी से इनहराफ पर ताहयात नाअहली होनी चाहिए। ये ज़मीर की आवाज़ नहीं कि अपोजिशन के साथ मिल जाएं। दिलचस्प सूरत हाल है और इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड रशीद रिजवी साहब, साबिक जज सिंध हाई कोर्ट। सर बहुत शुक्रिया आपका। और बैरिस्टर अली जफर साहब, साबिक वजीर कानून। सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। रशीद रिजवी साहब, सर आज सुप्रीम कोर्ट में मौजूद जज साहिबान के जो रिमार्क्स हमारे सामने आए उससे ये तासुर मिलता है कि पार्टी टिकट पर असेंबली में आने वाला दरअसल पार्टी डिसिप्लिन का पाबंद है और इनफरादियत के बजाय इज्तिमाई वोट होना चाहिए। अदम एतमाद में पार्टी के खिलाफ वोट डालने की इसमें हौसला शिकनी हमें नजर आती है। आज जो समाअत हुई, आपकी क्या राय है? मैं भी यही समझता हूँ कि आइन जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग को या किसी मेंबर को एक किश्ती से दूसरे किश्ती में कूदने से रोकता है, लेकिन उसको जो इन्होंने शो कॉज नोटिस दिए हैं और ये चाह रहे हैं कि किसी तरीके से स्पीकर उनको वोट ना डालने दे, ये एक डिफ़िकल्ट प्रोपोजिशन है जो मैं नहीं समझता कि आएगी। लेकिन ये है कि आइन तो तहफ़्फ़ुज़ देता है कि ये चीज़ जो है अगर कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में ख़िलाफ़ जाता है पार्टी डिसिप्लिन के लिए तो उसकी सज़ा उन्होंने 63A में तजवीज़ की हुई है। जी अच्छा, बैरिस्टर साहब ये फरमाइएगा कि आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि तहरीक अदम एतमाद के मामले पर रुकने असेंबली के किसी भी डाले गए वोट पर यह कहना कि वो शुमार नहीं होगा तौहीन है। इसके अलावा जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि 18वीं तरमीम में वोट शुमार ना करने का कहीं जिक्र नहीं है। इन रिमार्क्स के बाद तो सर ये तासुर ख़त्म हो जाना चाहिए ना कि स्पीकर कौमी असम्बली PTI के मुनहरफ अराकीन के वोट मुस्तरद भी कर सकते हैं। जी देखें, जो हमारा PTI का मौक़िफ़ है और मैंने उसमें जो अदालत में पेश किया है कंसाइज स्टेटमेंट का, अभी बहस मेरी नहीं हुई लेकिन होगी। हमारा मौक़िफ़ ये है कि जो कैंडिडेट है जब वो एक आता है पार्लियामेंट में एक
ٹکٹ لے کے یا نامنیٹ ہو کے ایک پولیٹیکل پارٹی سے، تو اس کا حق ہے، آئین نے دیا ہوا اس کو، کہ وہ جس معاملات پہ ووٹ کرنا چاہے کر سکتا ہے، بے شک پارٹی کی ڈائریکشن کے خلاف ہو. لیکن 4 یا 5 ایسے اہم نکات ہیں جس میں ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی آتا ہے، جہاں یہ اس کا انڈیویجول اس کا ووٹ نہیں رہتا، وہ پھر ووٹ ایک پارٹی لائن پہ اس کو دینا پڑتا ہے. اور یہی موقف ہے جو ہم نے لیا ہے تحریری طور پہ بھی، کہ وہ جو ووٹ ہے اگر وہ پارٹی لائن کے بغیر ڈالے گا تو پھر وہ اس کو کاؤنٹ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اگر کاؤنٹ کر لیا گیا تو پھر وہ جو پوری سکھ ہے آرٹیکل 63A کی، وہ ایک طرح ضائع ہو جاتی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. 63A یہ جو ایول ہے، یہ جو ایک شیطانی عمل ہے ہارس ٹریڈنگ کا، اس کو روکنے کے لیے چونکہ اس کو لے کے آئے تھے، تو صدا یہ ہے، اور یہی سوال پوچھا گیا پریزیڈنٹ کی طرف سے، صدا یہ ہے ہماری سپریم کورٹ کے کہ آپ جو پورا آرٹیکل 63A ہے اس کو آپ پورے آئین کی جو ایک اسپرٹ ہے اس کے مطابق اس کی تشریح کریں، اور کم از کم یہ جو ووٹ ہے ان لوگوں کا جو کہ آ کے تو پارٹی کے اگینسٹ جانا چاہتے ہیں، ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے. بے شک ان کی سزا بعد میں ہوتی رہے 63A کے مطابق، لیکن اگر وہ ووٹ کاؤنٹ ہو گیا تو پھر تو ان کو ایک طرح سے جو 63A کی جو رکاوٹ ہے ڈیفیکشن سے یا ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کی جو اقدام کیا گیا ہے 63A کے تحت، وہ سارا ضائع ہو جاتا ہے. تو اب سپریم کورٹ، آپ نے درست فرمایا کہ جج صاحبان کی آبزرویشنز آئیں، جس میں چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ پارلیمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ سزا کتنی دینی ہے یا کتنی نہیں دینی ہے. ووٹ کاؤنٹ کرنے کی جب بات آئی تو یہ کامنٹس آئے، آبزرویشنز آئیں کچھ جج صاحبان کی طرف سے کہ یہ ووٹ کاؤنٹ کرنے کا تو ذکر نہیں ہے 63A میں. لیکن دوسری طرف یہ آبزرویشنز بھی آئیں جو آپ نے جس کا ذکر بھی کیا کچھ جج صاحبان کی طرف سے، کہ یہ واقعی یہ کلیکٹیو ایک انڈیویجول ووٹ نہیں ہے، یہ ایک پارٹی کا ووٹ ہے، اور اس لیے پارٹی کا ہی حق ہے کہ وہ کس طرف اس ووٹ کو ڈائریکٹ کرے کہ ڈالنا ہے یا نہیں ڈالنا. تو یہ اگر پارٹی کی خلاف ورزی کی جائے تو سزا کے علاوہ اس ووٹ کی کاؤنٹنگ بھی رکنی چاہیے. یہ سارے معاملات میں یہی بات رضوی صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گا سر، رضوی صاحب سے بھی پوچھنا چاہوں گا سر، جب چیف جسٹس صاحب کے ریمارک سامنے ہیں کہ اگر رکن پارلیمنٹ کا ووٹ شمار نہیں کیا جاتا تو یہ توہین ہوگی، یہ بھی ایک طرح کی، تو آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ میں سمجھتا ہوں آئین میں کوئی ایسا پروویژن نہیں ہے کہ کسی ایشو پہ بھی، چاہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو، ووٹ آف کانفیڈنس ہو، آپ کسی کو ووٹ دینے سے حق روک نہیں سکتے، اس حق سے محروم نہیں کر سکتے. دیکھیں یہ وہ آفنس ہے جو کمٹ ہونے کے بعد آفنس کہلائے گا، اس سے پہلے نہیں ہے. ٹھیک ہے. پارٹی پہ تنقید، کرٹیسزم جو ہے وہ فریڈم آف ایکسپریشن کا ایک حصہ ہے، وہ اس کا MNA MPA سینیٹر کا حق ہے کہ پارٹی کی غلط پالیسیوں کو وہ جو ہے تنقید کا نشانہ بنائے. لیکن جو 4-5 چیزیں 163A میں کہی گئی ہیں کہ جس کے خلاف نہیں جاتا وہاں پہ اسے پارٹی ڈسپلن کرنا ہے، اور وہ آفنس اس وقت کمپلیٹ ہوگا جب وہ بیلٹ اپنا کاسٹ کرے گا. اس سے پہلے آپ کسی کو روک نہیں سکتے کہ یہ میری پارٹی کا مخالف ہے، میرے بیانات دے رہا ہے، اس کو ووٹ دینے سے روک دیں. یہ تو بالکل آپ کی جیسے رائے ہے، مگر ان ریمارکس کی روشنی میں کیا اب بھی یہ امکان موجود ہے کہ اسپیکر کسی ڈالے گئے ووٹ کو شمار نہ کریں، جیسا PTI کی طرف سے کہا جا رہا تھا کہ نہیں، اس کو کوئی اختیار نہیں ہے. اسپیکر کو کوئی اختیار نہیں ہے، نہ ہی وہ کوئی ووٹ ایکسکلوڈ کر سکتا انلیس اس میں کوئی مارکنگ کی غلطی ہو. ادروائز اس کو کوئی حق نہیں ہے صرف اس بات پہ کہ یہ جو ڈیفیکٹر ہے اس کا ووٹ نہیں ہوگا. اس کا فیصلہ ڈکلیریشن کے بعد ہوگا، جب پریسیڈنٹ پارٹی کا ڈکلیریشن دے گا، اس کو سن کے ممبر کو کہ رائٹ آف اس کا ہیئرنگ بھی ہے، اس کو سن کے جب ڈکلیریشن دے گا اس کے بعد سے وہ منعرف کہلائے گا.
उससे पहले नहीं कह सकता, उससे पहले स्पीकर के कोई अख्तियार नहीं है। ठीक ठीक। अच्छा बैरिस्टर साहब ये भी फरमाएं, बड़ा अहम ये भी रिमार्क्स हैं चीफ जस्टिस साहब के कि आर्टिकल 63A की रूह को नज़रअंदाज हम नहीं कर सकते। अदालत का काम खाली जगह पर करना नहीं है, बल्कि ऐसे मामलात रेफरेंस के बजाय पार्लियामेंट में हल होने चाहिए। तो आप क्या समझते हैं, इस बात का कितना इम्कान है कि सुप्रीम कोर्ट ये मामला वापस पार्लियामेंट को भेज दे? जी देखें, इसकी बिल्कुल पॉसिबिलिटी है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता, क्योंकि यही तो सवाल पूछे गए हैं सुप्रीम कोर्ट से। अभी तक जो ऑब्जर्वेशंस आ रही हैं वो चूंकि हतमी फैसला नहीं होता, ऑब्जर्वेशन वो जज साहिबान के ख्यालात होते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि अदालत इन जो सवालात उठाए गए हैं उनका कोई भी जवाब दे सकती है, और ये इसमें भी कोई शक नहीं कि जो भी जवाब आएगा वो उसके बाद उसके ऊपर ही अमल दरामद होगा। अगर अदालत ये कहती है कि ताहयात उनको डिस्क्वालिफाइड है और ये सजा बनती है तो फिर वो बनेगी। अगर उसमें ये कहा गया कि नहीं ये पार्लियामेंट का काम है, पार्लियामेंट इसको आइन को तब्दील करके ये सजा डालेगी तो फिर ही वो सजा बनेगी, तो ये भी एक जवाब हो सकता है। अच्छा रशीद रिजवी साहब, आप इस पर क्या राय रखते हैं? आप क्या कहेंगे अगर अदालत ये फैसला करती है कि भाई मामला पार्लियामेंट का है, जाए पार्लियामेंट में इसको डील करें, इसको तय करें इन तमाम मामलात को, फिर तो सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ हो जाएगी। आपकी क्या राय इसके ऊपर अगर ऐसा होता है तो? बिल्कुल, ये सियासी एब्सोल्युटली एक पॉलिटिकल क्वेश्चन है, इसको हल पार्लियामेंट नहीं करना था, और ऐसी कोई मुझे चीज़ कंट्रोल ऐसी समझने की नज़र नहीं आती कि जिस पे उन्होंने रेफरेंस फाइल कर दिया फेडरल गवर्नमेंट ने, प्रेसिडेंट साहब ने, कि उसमें सवालात के 2-3 सवालात खड़े कर दिए हैं। ये बेहतर होता कि ये पार्लियामेंट इसको रिजॉल्व करे, बनिस्बत इसके कि सियासी मसले आप बार बार हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में लेकर जाएं। ठीक है। और जैसा बैरिस्टर साहब अभी थोड़ी देर पहले रशीद रिजवी साहब ने भी कहा था, और आज अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान साहब ने भी दौरान समाअत कहा कि वोट पार्टी के खिलाफ डाले बगैर आर्टिकल 63A काबिल अमल नहीं होगा। इसका क्या ये मतलब लिया जाए कि जब तक पार्टी के मुनहरिफ अरकान पार्टी के खिलाफ वोट नहीं डाल देते उस वक्त तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती? ये देखें, बिल्कुल बजा फरमाया आपने। 63A की मेरी भी यही राय है कि जब तक उसका वोट 63A के तहत वोट डल ना जाए तब तक 63A की कार्रवाई जो डिस्क्वालिफिकेशन या डीसीटिंग की है वो उसको नहीं अमल में लाया जा सकता, और ये ज़रूरी है कि वोट डाला जाए। लेकिन जो मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने है वो ज़रा थोड़ा सा मुख्तलिफ है। सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला नहीं है कि वोट डालने से कोई नहीं रोक सकता, ना कोई कह रहा है कि वोट डालने से रुकें। जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, सवाल पूछा गया है अदालत के सामने, वो ये है कि वोट डालने के बाद क्या कार्रवाई होगी और उसमें डिस्क्वालिफिकेशन क्या है, और क्या वो वोट डालने के बाद वोट को काउंट किया जाएगा कि नहीं। यानी वोट डल गया है लेकिन क्या उसको साइड पे रख दिया जाएगा जब तक ये डिस्क्वालिफिकेशन का फैसला नहीं होता, या क्या उसको आप काउंट करेंगे वोटिंग में जब वो रेजोल्यूशन पास होगी। ये सवाल पूछा गया है और इसका सवाल का जवाब सुप्रीम कोर्ट तलाश कर रहा है। रशीद साहब, आप भी इसी राय के हामी हैं, मगर जो बैरिस्टर साहब ने गुफ्तगू की है उससे थोड़ी सी आपकी बात मुख्तलिफ थी। मैं फिर आपसे वजाहत चाहूँगा कि क्या ये मुमकिन है कि वोट डाल दिया जाए और उसे आप होल्ड कर दिया जाए? नहीं, ये भी नहीं हो सकता, उसको टेंडर के बॉक्स में आप नहीं डाल सकते हैं। एक चीज़ इस मौक़िफ़ का एक दूसरा रुख भी देखें मसूद साहब, आपने पार्टी ने 13 लोगों को शो कॉज नोटिस जारी किए हैं। ये इस हकीकत का एडमिशन है कि वो सियासी जमात अपनी मेजॉरिटी लूज़ कर चुकी है। इखलाकी तौर पे तो वैसे ही इन्हें अपनी गवर्नमेंट डिसॉल्व करके पार्लियामेंट में दोबारा इनको इलेक्शन लड़ना चाहिए। इसलिए कि आज भी सुप्रीम कोर्ट में ये ऑब्जर्वेशन आई है कि डिफरेंस बहुत कम है अपोजिशन और उसका। ठीक है सर, ये खासी हद तक एक सियासी फैसला भी होगा और वो इखलाकियात की बात आ जाती है और नॉर्म्स की बात आ जाती है। लेकिन आज चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि आर्टिकल 63A में नाअहली का पूरा निज़ाम मौजूद है।
اور اصل سوال اب یہ ہے کہ نااہلی کی مدت کیا ہونی چاہیے؟ آپ کے خیال میں کیا تاحیات نااہلی ہونی چاہیے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی سے انحراف کرنے کی یہ سزا جو ہے یہ بہت سخت سزا نہیں ہے رشید رضوی صاحب؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ آئین میں کوئی سزا تجویز نہیں کی گئی ہے تو آپ اس کو اس طرح سے نہیں پڑھ سکتے کہ یہ لائف جو ہے پنشمنٹ ہے، فار لائف لانگ ڈسکوالیفیکیشن ہے۔ کرمنل کیسز میں بھی ہم دیکھتے ہیں، کرمنالوجی میں بھی یہ چیزیں ہیں، جورسپروڈنس میں بھی یہ چیزیں کہ جہاں پہ سزا تجویز نہیں ہوئی ہے وہاں آپ کسی ایکیوز پہ وہ سزا تھوپ نہیں سکتے ہیں۔ اس کا تو یہ مطلب ہے 63A اور 62 کو آپ 63 کو پڑھیں گے تو یہی لگے گا کہ یہ ون ٹائم ڈسکوالیفیکیشن ہے، لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے۔ ٹھیک، اچھا یہ آخری سوالوں میں پوچھنا چاہوں گا اور آپ دونوں صاحبان سے پوچھنا چاہوں گا۔ پہلے بیرسٹر صاحب آپ فرمائیے گا، کیا سپریم کورٹ پارلیمنٹ سے منظور شدہ آئینی ترمیم کی کوئی مزید تشریح کر سکتی ہے؟ اور اس حوالے سے صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کی جو بھی ایڈوائز آتی ہے تو کیا پارلیمان پابند ہے کہ اس پر عمل کرے؟ جی دیکھیں، آئین کے تحت تشریح کرنا سپریم کورٹ کا پورا حق ہے، لیکن سپریم کورٹ آئین میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کر سکتا، کوئی چیز ایڈ نہیں کر سکتا، کوئی نکال نہیں سکتا۔ تو یہ دونوں جو ہے تشریح کرنا سپریم کورٹ کی طاقت ہے، آئین نے ہی اس کو دی ہے۔ امینڈ کرنا، ایڈ کرنا، نکالنا، کانسٹیٹیوشن کو تبدیل کرنا، یہ پارلیمنٹ کا کام ہے۔ تو دونوں اپنا اختیار استعمال کرتے ہیں۔ جو بھی تشریح سپریم کورٹ آف پاکستان کرے گا وہی آئین کا مطلب ہوگا۔ یہ سپریم کورٹ کی طاقت ہے، لیکن یہ تشریح کرتے کرتے امینڈ نہیں کر سکتے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے سامنے جو سوالات رکھے گئے ہیں اس میں سپریم کورٹ اس چیز کو مد نظر رکھے گا کہ جو تشریح کرنی ہے وہ امینڈمنٹ کے مد میں نہ آئے، کسی تبدیلی کے مد میں نہ آئے، وہ تشریح ہو۔ رشید رضوی صاحب، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیونکہ تمام ہی پارلیمان کی جو پارٹیز ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں اور ان کو سنا جا رہا ہے اور بات ہو رہی ہے کہ آئین کی روح کے مطابق تشریح ہوگی، ابہام موجود ہے، جبھی اس کی تشریح ہر طلب ہے۔ تو کیا ایسی بھی کوئی بات سامنے آ سکتی ہے جو آؤٹ آف دی باکس ہو اور اسے پھر پارلیمان قبول کرے گی، پابند ہے اس کی؟ دیکھیں، جو بھی فیصلہ آتا ہے، جیسے علی ظفر نے کہا کہ آئین سازی نہیں کر سکتی ہے سپریم کورٹ، لیکن تشریح ضرور کر سکتی ہے۔ اگر تشریح سے بھی پارلیمنٹ مطمئن نہیں ہے تو پارلیمنٹ کا یہ اختیار ہے کہ وہ آئین میں ترمیم کر سکتی ہے۔ تو ہمیشہ پارلیمنٹ کے لیے دروازے کھلے ہیں۔ اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہے، وہ سمجھتی ہے کہ 63A کی روح کے مطابق یا آئین کے روح کے مطابق یہ انٹرپریٹیشن نہیں ہے تو وہ بائی کنسنسس اس کا امینڈمنٹ کر سکتی ہے کانسٹیٹیوشن میں، لیکن سپریم کورٹ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ آئین میں ترمیم کرے۔ وہ صرف اور صرف 63A کو زیادہ سے زیادہ 95 سے ملا کے انٹرپریٹ کرے گی۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ آپ کا جسٹس ریٹائرڈ رشید رضوی صاحب اور بیرسٹر علی ظفر صاحب۔ گفتگو آپ نے سنی، پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ دنیا خبر کی دنیا